अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। तमाम मामलात जनाब लोकली और इंटरनेशनली जो है वो अ, ठीक चल रहे हैं, जिस डगर पे चल रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ बड़ी इंटरेस्टिंग खबर आई थी कुछ दिन पहले, उसके बाद फिर अब तस्दीक हुई है। ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स एंड मेटल्स का जो इशू है, मैंने आपको बताया था कि अमेरिकन काफ़ी बड़ी तादाद में पाकिस्तान के अंदर आए और उन्होंने यहाँ पे माहौल और सारी चीज़ों के बारे में जो ऑलरेडी उनके पास रिपोर्ट्स थी उसकी तस्दीक की, यानी कि वो इंफॉर्मेशंस दी कि यहाँ पे किस तरह का माहौल है, क्या सूरत हाल बन सकती है, यहाँ पे सीपेक की क्या सिचुएशन है, यहाँ पे दीगर मामलात कैसे हैं, क्या स्टेट जो है उसके कंट्रोल में है सब कुछ, या फिर ये जो ख़बरें एजेंसीज़ कुछ उड़ाती रहती हैं या निकालती रहती हैं, ये वाकई में ख़बरें हैं। तो उसके बारे में सारी सूरत हाल चल रही थी और मैं अभी तक मैंने कोई नहीं देखा दूसरा बंदा कि जिसने ये ख़बर दी हो कि ये जो पाकिस्तान का जो डेलीगेशन वाइट हाउस में मिला है जनरल हाफिज़ आसिम मुनीर के सरबराही में, और इसकी बड़ी तवील मुलाकात और बड़ी बामकसद मुलाकात हुई है। उसके बाद की जो मिडल ईस्ट की सिचुएशन थी वो और सारी चीज़ें हमने देखा कि अक्सर कूल डाउन हुई, और जो भी मामलात हुए हैं वो हम सबके सामने उसको बात करके वक्त का ज़िया है। लेकिन मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बताता हूँ। अब उसके बाद जब ये उस डेलीगेशन के अंदर जो एक ऑफ़र की गई कि आप पाकिस्तान के अंदर से ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स और मेटल्स हैं इनकी जो उनसा है इनको निकालने में पाकिस्तान के साथ पार्टनरशिप करें, और यहाँ पे जो सूरत हाल है उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप ग्रीनलैंड में जाते हैं या अगर आप यूक्रेन के जिस खत्ते में आप ये रेयर अर्थ मिनरल्स देखते हैं वहाँ पर तो ऑलरेडी जो है ना रशिया आ चुका हुआ है, और उसके बाद अगर जो कह लें कि दुनिया के अंदर कोई बहुत ही बड़ी मकदार है तो वो चाइना के अंदर है, और चाइना के अंदर से फिर वो उसकी मिनोपली है। जो पाकिस्तान की साइड है ये वे है, यानी कि ये मोटर वे आप कह लें कि सी पैक का जो है ये वे है, और यहाँ से कनेक्टेड होता है सारा जो है सिलसिला, और इसी रास्ते के अंदर जो था ना ये सारा गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, फिर केपी, पंजाब, और ये होता हुआ जो है सिंध तक जाता है। और जबकि मिनरल्स और जो आप कह लें कि प्रेशियस और सेमी प्रेशियस की जो मार्केट है, स्टोन मार्केट जो है उसके अंदर बहुत ही बड़ी मकदार जो उनसी है वो बलूचिस्तान के अंदर मौजूद है, यानी कि वो भी दुनिया के रिचेस्ट एरियाज़ के अंदर आ जाता है। लेकिन वहाँ पर एक कॉन्फ्लिक्ट है जो कि बनाया गया। फिर इसके अलावा जो प्रीशियस का अगर आप कह लें मेटल्स का, उसका एक बहुत बड़ा ख़जाना जो है ना जो संदक में और रेकोडिक में जो पाया जाता है, वो उसके अलावा बहुत सारी जो है ना पॉकेट्स ऐसी हैं कि जहाँ पर बलूचिस्तान में ये चीज़ें पाई जाती हैं। तो वहाँ की आवाम के लिए बेहतरी होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर बनना चाहिए, स्कूलिंग, हर चीज़ जो उनसी है वो बेहतर होनी चाहिए। तो ये सारी बातें रही। तो मेरे पास जो इत्तला आई जिसकी तस्दीक हुई वो ये हुई कि ये जो पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से ऑफ़र की गई पाकिस्तान से, और पाकिस्तान में ये जो रेयर अर्थ मेटल्स और मिनरल्स का जो इशू है, यानी कि जो फ्यूचर है दुनिया का, बिल्कुल जैसे कि मिडल ईस्ट की जो अफादियत है, जो अहमियत है वो ऑयल से है, क्रूड से है। और लेकिन जो पाकिस्तान है ये अपनी सतह पर चलता है। तो अगर ये रेयर अर्थ मिनरल्स पे जाएंगे तो प्रेशियस और सेमी प्रेशियस ये सारे स्टोन्स और ये कैटेगरीज ये सारी भी सामने आना शुरू हो जाएंगी। तो मुझे जो बात की तस्दीक हुई है वो ये हुई है कि ये जो मुज़ाकरात, मामलात और ये जो विज़िट्स और सर्वेस चल रहे हैं, इसके अंदर अमेरिकन और पाकिस्तानी ही नहीं है, इसके अंदर चाइनीज़ भी हैं। और ये एक बड़ा यानी कि मामला है जो कि इस वक्त चल रहा है। इसके अंदर मालूमात की हद तक सिर्फ यानी कि जो पास की जा रही हैं उसमें यूरोप भी है, और
یعنی کہ 3 اس میں بڑے پارٹنرز نظر آ رہے ہیں، پاکستان ہے، چائنا ہے، اور پھر انڈیا کو، امریکہ کو کسی حد تک جو ہے نا وہ کہا گیا ہے کہ آپ اس سے بینیفٹ لو، آپ اس کو اٹھاؤ، لیکن آپ دیگر معاملات کے اندر پھر مداخلت نہیں کریں گے۔ اس کی 2 وجوہات ہیں جو کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس پہ ہوا کہ لیٹ سپوز اگر اس کے اوپر پاکستان اور چائنا مل کر ورک کرتے ہیں تو اس ٹیکنالوجی کی نا افادیت وہ نہیں ہوگی، اہمیت وہ نہیں ہوگی، اس لیے کہ یورپ اور امریکہ جو ہے پھر وہ اس ٹیکنالوجی کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، اور حقیقت تو یہ ہے کہ یورپ اور امریکہ ہی اس پروڈکٹ کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے، تو لہٰذا ان کو اس خطے کے اندر شامل کیا گیا اور چائنیز کی طرف سے کیا گیا، اور کہا گیا کہ جو ہمارا ہے وہ ہم لون کریں گے، لیکن اس کے اندر جو ہے اس خطے کے اندر تمام معاملات جو ان سے نا وہ بالکل سموتھ ہونے چاہیے۔ اب آئل کی بات آ جاتی ہے، تو یہ جو آئل کا ہے، جو سب سے بڑا جو بائر ہے ایران کا وہ چائنا ہے، اور چائنا نے جو بائنگ ہو رہی ہے وہ نارتھ کے لیے نہیں ہو رہی بلکہ وہ ساؤتھ کے لیے ہو رہی ہے۔ تو نارتھ کا جو ایریا ہے جو میں نے آپ کو بار بار بتاتا ہوں کہ وہ چائنا کا 60% ہے، اور اس کی ٹوٹل جو چائنا کی آبادی ہے اس 60% پہ 6% ہے، تو اس کو ڈیولپ کرنا ہے۔ چائنا کا سب سے بڑا پروگرام ہے جس کے اوپر بلینز آف ڈالر ایوری ایئر چائنا سپینڈ کر رہا ہے، اور وہ سب کے سامنے ہیں، ویڈیوز آتی رہتی ہیں، ڈاکومنٹریز آتی رہتی ہیں، کیسے وہ صحراؤں کو جنگل میں تبدیل کر رہے ہیں، کیسے وہ ڈیمز بنا رہے ہیں، کیسے وہ آبادیوں کے لیے وسائل پیدا کر رہے ہیں، کس طریقے سے لوگوں کو وہاں پہ سیٹل کرنے کے لیے پروگرام بنا رہے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی وہاں پر جو معدنیات اور دیگر چیزیں ہیں اس کے اندر بھی وہ اسی طریقے سے انٹرسٹ رکھے ہوئے ہیں، اور چائنا دنیا کے یعنی کہ واحد ہی ملک ہے اتنی بڑی اس میں کہ جس کو لون لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود ہی کافی ہے، ٹھیک ہے، ایکسٹرا آرڈنری ان کے پاس پیسہ ہے، اور وہ جس طریقے سے چائنا کو بن رہے ہیں، بنانا تو بہت دور کی بات ہے، وہ بن رہے ہیں، تو آنے والے وقت کے اندر چائنا کو لوگ حیرانگی سے دیکھنے کے لیے جائیں گے کہ ہاں ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ چیز حقیقت ہے۔ تو میرے پاس یہ انفارمیشن آئی کہ یہ جو ڈار صاحب بھی گئے ہوئے ہیں، اور کیونکہ پہلے جو وزٹ تھا وہ بھی گورنمنٹ آف پاکستان کا تھا، جس کو ہیڈ جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ آرمی چیف کر رہے تھے، لیکن اس وقت میں جو ہے جس طریقے سے ڈار صاحب جا رہے ہیں اس کے بعد کوئی چیزیں اناؤنس ہوں گی، آئی تھنک امید کی جا سکتی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا وزٹ بھی شاید اناؤنس ہو، اور پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے وزٹ کا بھی اناؤنسمنٹ ہو، لیکن یہ بات قبل از وقت ہے، اس کے فوراً بعد نہیں ہوگا، تو کچھ دنوں کے بعد جو ان سے اناؤنس ہو جائے گا، ٹائم وغیرہ طے ہو جائے گا، کیونکہ فار بوتھ سائڈ جو انسان دیر از اے نو فری لنچ۔ امریکہ اگر یہاں پہ اپنا فیوچر دیکھ رہا ہے تو چائنا بھی دیکھ رہا ہے، اور پاکستان بھی دیکھ رہا ہے، اور پاکستان نے جو یہ کانفلکٹ کے بعد جو اپنی سچویشن، جو اپنی پوزیشن بنائی ہے دنیا کے اندر، وہ ایکسٹرا آرڈنری اچھی ہے، تو عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ جو دیگر معاملات ہیں بہت سارے، اس کے اندر بھی پاکستان کے لیے آسانیاں نظر آئیں گی، اور جو انرجی کے بہت سارے پروجیکٹس ہیں وہ بھی آپ کو نظر آئیں گے۔ یہ ایک ساتھ ہی جو ہے نا بہت ساری چیزیں آپ کو نظر آئیں گی انشاءاللہ۔ جو اچھی خبر تھی جی، میں نے کہا آئی ہوئی ہے تو آپ کو پہلے دی جائے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔